बाहर कॉरिडोर में एक बेंच पे बैठी माला ने अफसोस से उस कमरे के बंद दरवाजे को देखा था। उसे मेरी बात सुननी चाहिए थी, वो साथ बैठी माही से कह रही थी जो उसका हाथ थामे हुए थी। ये कैसे हुआ? उसे ज़ियाद ने छत से धक्का दिया था। उसकी जान बच गई, लेकिन उसकी आंखें डैमेज हुई थी, जिसके बाइस उसकी बसारत चली गई। जो आंखें अब हैं वो प्रोस्थेटिक आई बॉल्स हैं। वो बज़ाहिर देखने में ठीक लगती हैं, लेकिन वो बेनूर हैं। माहिर के पास इतना पैसा है कि वो उसका इलाज करवा लेगा। शायद उसको कोई आंखें डोनेट कर दे। तो माहिर ने उम्मीद बांधने की कोशिश की। उसके नाबीनापन का कोई इलाज नहीं है माहिर। दुनिया की सारी दौलत भी उसकी आंखें वापस नहीं ला सकती। छत से गिरने के बाइस उसकी आंखों में नोकीली चीजें चुभ गई थी। आंख का स्ट्रक्चर खत्म हो चुका था। ऑप्टिक नर्व डैमेज हो चुकी है। अगर वो देख नहीं सकती तो उसने वो ड्राइंग्स कैसे बनाई जो पुलिस को ज़ियाद की बेसमेंट से मिली थी? क्योंकि वो एक ज़माने में देख सकती थी और वो आर्ट बनाती थी, सो उसके हाथ काम करते हैं। दुनिया में बहुत से ब्लाइंड आर्टिस्ट और पेंटर्स होते हैं माही, वो भी इन्हीं की तरह थी। वो बार बार उस बंद दरवाजे को देखती थी। और तुम? माही ने शौकीन नज़रों से उसे देखा। तुम ठीक हो? वो हल्का सा मुस्कुराई। मैं भी ठीक हूँ, और मेरा बेबी भी। अभी माही के दूसरे सवाल भी शुरू होने थे, लेकिन उसमें उनका सामना करने की हिम्मत नहीं थी। कशमाला मुबीन, किसी ने उसे पुकारा तो वो पलटी। पीछे सफ़ेद सूट में मलबूस डॉक्टर खड़ी थी। मुझे आपसे एक बात करनी है। वो उसके पीछे चलती उसके ऑफिस तक चली आई और सफ़ेद दरवाजे बंद कर दिए। हलाल के कमरे में अभी तक दीवार से लगा खड़ा था और वो खिड़की के साथ खड़ी उसको पुकार रही थी। फिर वो वही नीचे बैठ गया और सर घुटनों में देकर एकदम रोने लगा। वो सफ़ेद छड़ी से चलती हुई उसके करीब आई, फिर पंजों के बल उसके सामने बैठी, हाथों से उसे टटोला। वो सर झुकाए बच्चों की तरह रो रहा था। माहिर भाई, उसने नरमी से उसका कंधा छुआ। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। माहिर ने आंसुओं से भीगा चेहरा उठाया। तुम मुझे देख नहीं सकती लाली, तुम मुझे कभी नहीं देख सकोगी। वो बेयकीन था। किस्मत उसके साथ ऐसा मजाक कैसे कर सकती थी? हलाल ने अपना चेहरा उसके कान के करीब किया। जो मैं देख सकती हूँ वो कोई नहीं देख सकता। माहिर ने अपने बाजू उसके गिर्द फैला दिए। वो जमीन में बैठे बैठे उसके गले लग गई। वो मुस्कुरा रही थी। उसकी बेनूर आंखें दूर कहीं किसी मंजरनामे पर जमी थी और वो उसके घुंघराले बालों में चेहरा छुपाए रो रहा था। वो उसका छोटा भाई था और वो उसकी बड़ी बहन थी। एक हफ्ते बाद माहिर ने कार सड़क के किनारे बने पार्किंग एरिया में रोकी, फिर बाहर निकाला और मुतलाशी निगाहों से दाएं बाएं देखा। वो उसे जल्द ही दिखाई दे गई। उस खाली अहाते के सिरे पर वो एक बेंच पर बैठी थी। उसकी माहिर की जानिब कमर थी, बाल खुले थे और वो गर्दन उठाए रोशन आसमान को देख रही थी। वो घास पर छोटे छोटे कदम उठाता उसके करीब आया। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ ऊपर देख रही थी। माला के ऐन सामने एक बार बनी थी और उसके पार एक खुले सब्जाजार में बहुत से रनवे बने थे। वो एयरपोर्ट का अहाता था। जहाज उतर रहे थे, जहाज उड़ रहे थे, जहाज फिजा में तैर रहे थे। तुम्हें प्लेन लैंडिंग अच्छी लगती है? वो उसके करीब बेंच पे बैठा। माला ने चौंक के उसे देखा, फिर उसी मुस्कुराहट के साथ शाने उचका दिए। बहुत। मैं अक्सर यहाँ आती हूँ। फिर दाएं बाएं गर्दन घुमाई। अक्सर लोग अपने बच्चों के साथ यहाँ आते हैं, आज कोई नहीं आया। ज़ियाद जेल में था, सरकार मर चुकी थी और उसके चेहरे के तीनों दाने इस एक हफ्ते में गायब हो चुके थे। वो बिला आखिर पुरसुकून लग रही थी। चंद लम्हे खामोशी से गुजर गए। वो सर झुकाए जूते से घास के तिनके को मसलता रहा। उसका चेहरा पुलिस स्टेशन में रात गुजारने वाले माहिर फरीद से बेहतर लग रहा था। बज़ाहिर ताज़ा दम, साफ लिबास, तराशीदा शेप, लेकिन उसकी आंखें वीरान थी। तुमने मुझे नहीं बताया कि सरकार कौन थी, बदर कौन था? वो बोला तो उसकी आवाज़ में कुर्ब था। तुमने मुझ पे एतबार क्यों नहीं किया? मैंने तुम्हें बताया था कि मैं तुम पे एतबार नहीं करती माहिर, और ये भी कि मैं तुम्हें सब नहीं बताऊंगी। वो सामने देख रही थी। दूर से एक जहाज गुरगुराती आवाज़ के साथ उनकी तरफ आ रहा था। तुम बता सकती थी, जैसे तुम बता सकते थे जब तुम लाहौर आए थे। उसने चेहरा मोड़ के माहिर को देखा। अब तुम्हें मालूम हुआ माहिर फरीद कि किसी को धोखा देना कैसा होता है? माहिर ने सर उठा के उसे देखा। वो उसकी आंखों में देख रही थी। उसके चेहरे पे कोई मलाल ना था। चलो
हमारा हिसाब बराबर हुआ। लेकिन उसकी आवाज में गिला धार आया। तुम मुझ पे भरोसा कर सकती थी। तुमने कभी हमारे दरमियान भरोसे का रिश्ता बनने ही नहीं दिया। फिर मैं कैसे तुम पे भरोसा करती? वो सामने देखने लगी। वो जहाज ऐन उनके सरों के ऊपर से गुजर के रनवे की तरफ चला गया था। अपने बच्चे की मोहब्बत मुख्तलिफ होती है माहिर, उसमें कुछ हीवानी सा होता है। मुझे अपने बच्चे को बचाना था। मुझे मालूम था उसका नतीजा 2 ही सूरतों में निकलेगा, या मैं मर जाऊंगी या तुम लोग मुझे ढूंढ लोगे और ज़ियाद गिरफ्तार हो जाएगा। मुझे ऐसी जिंदगी नहीं चाहिए थी जिसमें वो आज़ाद फिरता रहे और वो तुम्हें मार सकता था। वो मुझे कभी नहीं मारता। माही उसे वो सब ना कहती तब भी उसने हमारी लोकेशन बता देनी थी। अगर उसे मुझे मारना होता तो गोली मार देता, इतनी लंबी मोहलत ना देता। उसे उम्मीद थी कोई हमें बचा लेगा। दूर से जहाज का शोर सुनाई देने लगा। माला ने सर उठाया। शुमाल से एक नीला जहाज उस तरफ आ रहा था। मुझे तुम्हारे ऊपर बहुत गुस्सा है माला। वो दुख से उसे देख रहा था। तुमने मुझ पे भरोसा नहीं किया। तुमने मुझसे सच छुपाया। मैं उसके लिए शायद तुम्हें कभी माफ ना कर सकूं। जहाज ऐन उनके सर पर से गुजर रहा था। इतना बड़ा, इतना करीब। आवाज उसके बाल पीछे को उड़ने लगे। वो मुस्कुरा दी। लेकिन मैं तुम्हारा एहसानमंद भी हूँ। तुमने हलाल के लिए अपनी जान खतरे में डाली। जहाज जन से बेंच पे बैठे दोनों फ्यूज के ऊपर से गुजरा और सीधा रनवे पे जाके उतरा। याद है मैंने तुमसे वादा किया था लाहौर में? मुझे याद है। एक दूसरे जहाज की आवाज पे बेइख्तियार उसने गर्दन मोड़ी। आंखों में इश्तियाक और एक्साइटमेंट थी। दिल जोश से भर गया था। उसे लगा था वो बहुत अरसे बाद खुश हुई थी। अगर तुम हलाल की मदद करोगी तो तुम मुझे खरीद लोगी। तुम बदले में मुझसे जो मांगोगी मैं दूंगा। वो रुका और तंबीहा में आबरू उठाई, सवाए माफी के। मैं तुम्हें उस चीज के लिए माफ नहीं करूंगा। जहाज उतर गया तो उसने मुस्कुरा के माहिर को देखा। मुझे तुम्हारी माफी चाहिए भी नहीं। वो भी हल्का सा मुस्कुरा दिया और सर झटका। अगर तुम्हें कुछ चाहिए, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए माहिर। मैंने कहा था ना, बिना मांगे तुम मेरी मदद नहीं करोगे। और मुझे खुशी है कि तुमने जिंदगी में पहली दफा मेरी बात मानी। माहिर चुप हो गया। चंद लम्हे वहां खामोशी छाई रही। एयरपोर्ट की फिजा साकिन रही, जैसे सारे जहाज यहाँ का रास्ता जैसे भूल बैठे हों। हलाल कैसी है? उसने धीरे से पूछा। ठीक है, माहिर ने सर झुका दिया। मैं उसका केस इस 1 हफ्ते में बहुत से डॉक्टर्स को भेज चुका हूँ। नगीना सुल्तान ने मुझसे पहले हर तरह से हलाल का इलाज करवाने की कोशिश की थी। उसकी मशक़शुदा आंखों में प्रोस्थेटिक आई बॉल्स तक लगवा दिए थे। अब कुछ नहीं हो सकता। ज़िया सुल्तान ने जो जुल्म मेरे साथ किया है उसका कोई मदावा नहीं कर सकता। और बियर बॉल, तुमने उसे बताया? माहिर ने नफी में सर हिलाया। वो अब सर झुकाए जूते से घास मसल रहा था। जब मालिक को मालूम हुआ कि नगीना सुल्तान के साथ सफर करने वाली बच्ची की प्रोस्थेटिक आईज थी, यानी वो नाबीना थी, तो उसने मुझे नहीं बताया। वैसे ही मैंने भी अभी बियर बॉल को नहीं बताया ताकि उसकी तकलीफ के दिन कम हों। वापस जाके बताऊंगा। वापस? वो चौंकी। माहिर ने चेहरा उठा के उसे देखा। मैं हलाल को लेकर इस्तांबुल जा रहा हूँ। सरकार मर चुकी है, ज़ियाद जेल में है। मैं वापस जाके गिरफ्तारी दे दूंगा। और तब उसे याद आया वो इस्तांबुल में पुलिस को मतलूब था। उसके तासुरात देख के वो हल्का सा मुस्कुराया। डोंट वरी, मैं चंद दिन में बाहर आ जाऊंगा। मेरी वकील बहुत अच्छी है और तुम्हारे पास इतना पैसा है कि तुम जज खरीद सको। वो मुस्कुरा के शाने उचका के रह गया। और तुम क्या करोगी? अब कि उसने गौर से माला को देखा। वो अब गर्दन उठाए आसमान को इश्तियाक से देख रही थी। उफ़क़ से एक जर्द रंग का जहाज तुलू हो रहा था। मेरा असाइलम केस मजीद मजबूत हो गया है। मेरा वकील खुश है। मुझे चंद PR मिल जाएगा। वो गर्दन उठाए आसमान को इश्तियाक से देख रही थी। उफ़क़ से एक जर्द रंग का जहाज तलू हो रहा था। मेरा असाइलम केस मजबूत हो गया है। मेरा वकील खुश है। मुझे जल्द PR मिल जाएगा और चंद साल बाद नेशनैलिटी। बाकी मसले भी मैं हैंडल कर लूँगी। वो मुस्कुराई। वो जानती थी उसे अपना असाइलम केस मजबूत करने के लिए ये साबित करना पड़ेगा कि उसको अपने शोहर से जान का खतरा है। और ये बात अब पत्थर पे लिखी जा चुकी थी। क्या तुम ज़ियाद से मिली? नहीं, उसने किसी से भी मिलने से इनकार कर दिया है। उसकी माँ ने मरने से पहले एक खत छोड़ा था जिसमें उसने हलाल की गवाह की जिम्मेदारी ली थी और अपने बेटे को बड़ीउल जिम्मा करार दिया था। उसने ये भी लिखा था कि उसने अपने बेटे से कहा है कि उसे ऑथोनाइज कर दे, यानी उसको मार के ज़िंदगी की अजियत से बचा ले। जानता हूँ तुम्हें लगता है वो जल्द रहा हो जाएगा।
زیاد نے ہماری لوکیشن پولیس کو بتا دی تھی، پھر اس کی ماں کا خط، ہاں وہ چند سالوں میں رہا ہو جائے گا، لیکن اس کے وکیل نے مجھے کہا ہے کہ زیاد میرے بچے سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا اور وہ اس کی ذمہ داری نہیں لے گا، اور وہ بغور اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا اور وہ آسمان کو۔ اس نے مجھے طلاق دینے سے انکار کیا ہے، لیکن پاکستان میں ہمارا کیس چل رہا ہے، اس کے پیش نہ ہونے کی وجہ سے چند دن میں مجھے خلا مل جائے گی۔ اس نے آنکھیں بند کر کے گہری سانس لی۔ چند دن بعد وہ زیاد سلطان سے آزاد ہوگی اور بچے کی پیدائش کے بعد اس کی عدت ختم ہو جائے گی۔ اور ماہی، وہ تم پہ غصہ ہے۔ اس نے آنکھیں کھولی۔ دنیا زیادہ خوشگوار لگ رہی تھی۔ نہیں، وہ بس یہ سمجھتی ہے کہ میں اس بچے کو دنیا میں لا کے غلطی کر رہی ہوں۔ اس نے چہرہ موڑ کے سوچتی نگاہوں سے ماہر کو دیکھا۔ تمہیں بھی لگتا ہے کہ میں غلط ہوں؟ اس نے سر نفی میں ہلایا۔ تمہیں یہ حق نہیں ہے مالا کہ تم باپ کے جرم کی سزا اس کے بچے کو دو۔ وہ دھیرے سے مسکرا دی۔ صفورہ، ماہی، سمر خالہ، سب نے کہا تھا اب بھی وقت ہے وہ اس بچے کو ختم کر دے، لیکن وہ پہلا انسان تھا جس نے اس کے فیصلے کا ساتھ دیا تھا۔ اتنے عرصے بعد پہلی دفعہ اسے ماہر فرید برا نہیں لگا تھا۔ تم اس سرد ملک میں کیوں رہنا چاہتی ہو؟ وہ اب سامنے دیکھ رہا تھا۔ دور سے ایک جہاز اڑتا ہوا ان کی طرف آ رہا تھا۔ تم استنبول آ سکتی ہو، تم وہاں بھی اپنی نئی زندگی شروع کر سکتی ہو۔ مالا نے گردن موڑ کے غور سے اسے دیکھا۔ مجھے استنبول کی امید پر اپنی نئی زندگی شروع نہیں کرنی ماہر، مجھے اپنے اور اپنے بچے کے لیے اپنی زندگی شروع کرنی ہے۔ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ وہ سمجھ سکتا تھا۔ وہ ابھی تک زیاد کی بیوی تھی اور وہ اس سے طلاق کسی دوسرے مرد کی امید پہ نہیں لے رہی تھی۔ یاسمین درست کہتی تھی، اسے مالا کی زندگی سے نکل جانا چاہیے تھا۔ وہ ایک طلاق کے ٹراما سے گزرتی لڑکی کو کنفیوزڈ نہیں کر سکتا تھا۔ کیا تم ہمیں سی آف کرنے آؤ گی؟ وہ اب بھی سامنے دیکھ رہا تھا۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی۔ اس کے ایک لمحے میں مالا کے اس شخص سے سارے گلے شکوے دور ہو گئے۔ وہ صرف ایک بھائی تھا جس کو اپنی بہن کی تلاش تھی۔ اس نے جو کچھ کیا اپنی بہن کے لیے کیا، جیسے اس نے جو کچھ کیا اپنے بچے کے لیے کیا۔ میں آؤں گی، وہ ہلکا سا مسکرائی۔ اور اگر، وہ سوچ سوچ کے کہہ رہا تھا، کبھی میں تمہیں ٹیکسٹ کروں تو کیا تم جواب دو گی؟ وہ اپنی امید زندہ رکھنا چاہتا تھا۔ اس نے دھیرے سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں جواب دوں گی۔ وہ بھی مسکرایا۔ شاید یاسمین غلط تھی، شاید اسے ایک کوشش کرنی چاہیے، ابھی نہیں، جب تک وہ زیاد کی بیوی ہے اور وہ اس کیس میں پھنسا ہوا ہے تب تک نہیں۔ اس کے بعد شاید اگر وہ مختلف حالات میں ملے تب شاید۔ وہ اسے خدا حافظ کہہ کے اب اٹھ گئی تھی۔ ماہر خاموشی سے جاتے دیکھتا رہا۔ وہ بس اسٹاپ تک جا رہی تھی۔ وہ اسے ڈراپ کرنے کی پیشکش نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس کی وہ مدد قبول نہیں کرتی جو اس نے مانگی نہیں تھی۔ پلین لینڈنگ ایریا سے وہ سیدھی بس اسٹاپ تک آئی تھی اور وہ اس وقت وہ بس میں بیٹھی موبائل سکرول کر رہی تھی جب وہ خیال آیا، کیا لوگ ابھی تک اس کو ٹک ٹاک پہ گالیاں دے رہے تھے؟ اسے وہ ویڈیو مٹا دینی چاہیے۔ اس وقت جوش میں بنا لی، اب شرمندگی ہونے لگی۔ اس نے ٹک ٹاک فون سے مٹا دیا تھا، اب دوبارہ انسٹال کیا، اپنی ویڈیو کھولی، شرمندگی بھر گئی۔ ہزاروں کومنٹس آ چکے تھے، گالیاں، باڈی شیمنگ۔ وہ لوگ اس کے اوپر چڑھ دھوڑے تھے۔ اوف، اس نے سر اٹھایا۔ بس میں موجود سواریاں روبوٹس کی طرح باہر دیکھ رہے تھے، کوئی اس کی طرف متوجہ نہ تھا۔ شکر ہے وہ اس کو نہیں پہچانتے تھے۔ اس نے ڈیلیٹ کا بٹن دبایا، پھر وہ رک گئی۔ لائکس اور فالوورز کافی بڑھ چکے تھے۔ اس کی انگلی ان باکس پر رینگ گئی۔ وہاں بھی میسیجز کی بھرمار تھی، وہی گالیاں، وہی باتیں۔ اوف، اتنے ٹاکسک میسیجز۔ اس کے سر میں درد ہونے لگا۔ سوشل میڈیا شدید ٹاکسک تھا اور وہ اس ایپ کو پھر سے ڈیلیٹ کر دے گی۔ میسیجز پہ اس کی انگلی نیچے جا رہی تھی۔ یہ لوگ جو اس کو اتنے ہفتے سے گالیاں دے رہے تھے، وہ نہیں جانتے تھے کہ چند دن پہلے وہ ایک فریزنگ یونٹ میں تھی، وہ مرنے والی تھی۔ اگر وہ مر جاتی تو یہی لوگ اس کو فیمیسائڈ وکٹم قرار دے کر اس کے لیے شمعیں جلاتے۔ دو رخ والے منافق۔ اس کا ہاتھ ٹھہر گیا۔ ایک میسج مختلف تھا۔ میری 1 ماہ بعد شادی ہے اور مجھے موٹا نہیں لگنا۔ کیا آپ میری تصویریں کھینچ سکتی ہیں جیسے اس موٹی لڑکی کی کھینچی تھی؟ وہ بالکل ساکت ہو گئی اور پھر اس کی آنکھوں نے میسیجز کو سکین کرنا شروع کیا جیسے ریت سے سپ چنتے ہیں۔ میری ناک درست نہیں، میرے شوہر کا قد مجھ سے چھوٹا ہے لیکن وہ تصاویر میں لمبا لگنا چاہیے۔ آپ جو پیسے مانگیں گی میں دوں گی۔ میں پریگننٹ ہوں لیکن میری شادی کی پکچرز ایسی ہوں کہ انڈیا بھیجوں تو پریگننٹ نہ لگوں۔ میسیجز ہی میسیجز۔ وینکوور اور کینیڈا کے دوسرے شہروں کے کتنے ہی لوگوں کے میسیجز تھے۔ انسیکیورٹیز کا شکار خوفزدہ لوگ۔ وہ
وہ تصاویر میں وہ لگنا چاہتے تھے جو وہ حقیقت میں نہیں تھے، اور اگر لوگوں کی انسیکیورٹیز اس کے بل پے کر سکتی تھی جیسے پلاسٹک سرجنز اور میک اپ آرٹسٹ کیا کرتی ہیں، تو اس کی آرا اور ویلیوز ایک طرف چلے جانے چاہیے تھے۔ اسے اس سرد ملک میں سروائیو کرنا تھا، اسے اپنا بچہ پالنا تھا۔ وہ تلخی سے مسکرا دی اور اس کی انگلیاں تیزی سے کی پیڈ پہ چلنے لگی۔ سوموار کی صبح وہ مسکراتے ہوئے جے پی کے دروازے کی بیل بجا رہی تھی۔ وہ نکلی تو اس کا چہرہ حیران تھا۔ مالا، تم اس وقت؟ پھر جے پی کے چہرے پہ شرمندگی اتری۔ آئی ایم سو سوری جو تمہارے ساتھ ہوا۔ نیور مائنڈ، یہ رہے تمہارے پیسے۔ اس نے ایک پھولا ہوا لفافہ اس کی طرف بڑھایا جس میں زیادہ تعداد ان نوٹوں کی تھی جو اس انڈین دلہن نے دیے تھے، جو وقت سے پہلے پریگننٹ ہو چکی تھی اور اسے اپنی شادی کی تصاویر سارے خاندان کو انڈیا میں بھیجنی تھی۔ اب تم اس عورت کے ساتھ سیٹلمنٹ کر سکتی ہو، باقی میں تمہاری جاب چھوڑ رہی ہوں۔ مجھے بارستہ بننے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے ایک دوسرا کریئر چن لیا ہے۔ وہ تمتماتے چہرے کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ وہ مسکرا رہی تھی، وہ آزاد تھی، وہ بلا آخر آزاد تھی۔ جے پی نے لفافہ تھامنے کے لیے ہاتھ نہیں بڑھائے، اس کے چہرے پہ ندامت تھی۔ مالا، تم رہنے دو پلیز، تم پہلے ہی اتنے پرابلمز سے گزری ہو، پھر تم پریگننٹ ہو۔ میں جانتی ہوں تمہیں کیف جمال نے یہ کرنے کو کہا تھا، لیکن خیر یہ میری غلطی تھی، میری وجہ سے ایک عورت سلپ ہوئی، سو مجھے پیسے دینے ہیں، اب تمہارا میرا معاملہ ختم۔ اس نے جتا کے کہتے ہوئے لفافہ دوبارہ بڑھایا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے مالا، آگے تمہارے بہت اخراجات ہوں گے، اس ملک میں بچہ پالنا آسان نہیں ہے۔ اس نے اس کا ہاتھ واپس پلٹا دیا۔ کشمالا ٹھہر گئی، مسکراہٹ غائب ہوئی، غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ لیکن جے پی، تم نے اس عورت کو پیسے دینے ہیں نا، تو یہ اس کو دے دو، بات ختم۔ جے پی نے نگاہیں جھکا لی۔ جے پی پیسے کیوں نہیں لے رہی تھی؟ وہ ٹھہر گئی، ایک دم جیسے دماغ میں جھماکا ہوا۔ کسی نے تمہیں پہلے ہی ادائیگی کر دی ہے نا؟ وہ پلک تک نہ جھپک سکی۔ مالا، جے پی نے خشک ہونٹوں پہ زبان پھیری، کوئی میری جگہ پیسے ادا کر چکا ہے، اسی لیے تم نے اتنے دن سے اصرار نہیں کیا۔ اس کے جسم کا سارا خون آنکھوں میں اتر آیا۔ کس نے دیے ہیں پیسے؟ کس نے؟ وہ لفافے بھینچے بلند آواز میں پوچھ رہی تھی، گو کہ اسے پوچھنے کی ضرورت نہ تھی، وہ جانتی تھی۔ ماہر گیلے بال تولیے سے رگڑتا کمرے سے نکلا ہی تھا جب ڈور بیل بجی اور اگلے ہی لمحے دروازہ زور زور سے دھڑدھڑایا جانے لگا، جیسے کوئی اپنی مٹھی اس پہ مار رہا ہو۔ وہ چونکا، ماتھے پہ بال پڑ گئے، تولیہ ایک طرف اچھالا اور سیدھا دروازے تک آیا۔ میجک آئی سے باہر دیکھا، اس کا چہرہ دیکھ کے تعجب ہوا۔ مالا، سب خیریت ہے؟ دروازہ کھولا تو دیکھا وہ سرخ چہرہ لیے چوکٹ میں کھڑی تھی۔ تم خود کو کیا سمجھتے ہو؟ بہت پیسہ ہے تمہارے پاس۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے ایک لفافہ اس کے سینے پہ اچھالا۔ وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہوا، ایک نظر ان نوٹوں کو دیکھا جو لفافے سے نکل کے بکھر گئے تھے، اور پھر اس کے چہرے کو۔ اس کے گال گلابی اور آنکھیں گیلی تھی۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ تم میری زندگی میں مداخلت نہیں کرو گے۔ وہ دبا دبا سا چلا رہی تھی۔ بیٹھ کے کرتے ہیں، اس نے نرمی سے کہنا چاہا، لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ تم نے پھر سے وہی کیا جو تم کرتے آئے ہو، تم نے پھر سے اپنا پیسہ استعمال کیا۔ تم سمجھتے کیا ہو خود کو؟ کیونکہ تم رو رہی تھی۔ وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے ایک دم بولا تو اس کی آواز میں بے بسی تھی۔ میں تم سے ملنے آیا تھا اور تم رو رہی تھی باتھ روم کے فرش پہ، اور اس میں تمہارا قصور نہیں تھا، زیاد نے تمہیں اس میں پھنسایا تھا، اور تمہارا گاڈ کمپلیکس زندہ ہو گیا اور تم نے سمجھا کہ تم مجھے بچا لو گے۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں میری اتنی سی بات سمجھ میں نہیں آئی ماہر فرید؟ تمہیں میری خواہش کا ذرا احترام نہیں آیا؟ اور پھر تم کیا کرتی؟ اس کی آواز بلند ہونے لگی۔ جو بھی کرتی، میں تمہارے پاس پیسوں کے لیے نہ آتی۔ وہ دکھ سے کہہ رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ میں تمہیں آزما رہی تھی، میں دیکھنا چاہ رہی تھی تم وہی ہو یا بدل گئے ہو، لیکن تم نے وہی کیا جو تم ہمیشہ کرتے آئے ہو۔ تم نے پھر سے مجھے دھوکہ دیا۔ دروازہ ابھی تک آدھا کھلا تھا۔ چند لمحے خاموشی سے گزر گئے۔ وہ چوکھٹ پہ کھڑی چند لمحے گہرے گہرے سانس لیتی رہی۔ آئی ایم سوری، وہ شکستہ سا بولا۔ گیلے بال اس کی شرٹ کے کندھوں کو بھگو رہے تھے۔ مجھے تمہاری مدد چاہیے ہوتی تو میں مانگ لیتی۔ وہ اب کے بولی تو اس کی آواز آہستہ تھی، لیکن سانس ہنوز پھولا ہوا تھا۔ پیسے میں اپنی بہن سے بھی لے سکتی تھی۔ تم دنیا کے واحد پیسے والے شخص نہیں تھے، مگر مجھے یہ پیسے خود کمانے تھے ماہر۔ مجھے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا تھا۔
اور میں نے وہ کر کے دکھایا۔ مجھے اپنے آپ پہ مان تھا کہ میں کسی مرد کی مدد کے بغیر خود اس مسئلے سے نکل آؤں گی، اسی لیے میں نے تمہیں مداخلت کرنے سے منع کیا تھا، لیکن تم نے مجھ سے میرا مان بھی چھین لیا کہ میں اپنے بل پہ کچھ کر سکتی ہوں۔ تم نے مجھے یہ احساس دلایا کہ مجھے ہمیشہ ایک مرد کی ضرورت رہے گی۔ اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن نہیں کہہ سکا۔ یاسمین درست کہتی تھی، اسے اس مرحلے میں کشمالہ سے دور رہنا چاہیے تھا۔ تم میری ایک خواہش کا احترام نہیں کر سکے۔ وہ زخمی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اب بتاؤ میری کیا سزا ہے؟ وہ شکستگی سے پوچھ رہا تھا۔ اس کا سر درد کرنے لگا تھا۔ مجھے تمہیں کوئی سزا نہیں دینی۔ اس نے ہتھیلی کی پشت سے آنسو صاف کیے اور فرش پہ بکھرے کاغذوں کو دیکھا۔ یہ رہے تمہارے پیسے، اب ہمارا حساب برابر ہوا۔ پھر وہ رکی۔ وہ جانتا تھا وہ کیا کہنے والی ہے۔ وہ مالا کو بہت اچھے سے جانتا تھا۔ میں اپنے الفاظ واپس لیتی ہوں۔ میں تمہارے کسی میسج کا جواب نہیں دوں گی، نہ میں تم سے رابطہ رکھنا چاہوں گی۔ حلال سے میری طرف سے معافی مانگ لینا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ جانتا تھا اس کا اعتبار پھر سے کھو چکا تھا، کیونکہ تم ہمیشہ یہی کرو گے۔ تم میری زندگی اسی طرح کنٹرول کرنے کی کوشش کرو گے۔ تم ہمیشہ اپنے پیسے سے سب فکس کرنے کی کوشش کرو گے، اور میں تمہاری ان گیمز سے تھک چکی ہوں۔ میں تمہاری مینیپیولیشن سے تھک چکی ہوں۔ تم ایک بزنس مین ہو اور رہو گے۔ اس کا دل بری طرح زخمی ہو چکا تھا۔ حلال اندر ہے، وہ سب سن رہی ہے۔ بتاؤ میں اسے کیا کہوں گا؟ یہی کہ وہ اور بدر ایک دوسرے سے کبھی نہیں ملیں گے۔ اسے شکوہ کناں نظروں سے دیکھتی پلٹ گئی۔ ماہر تیزی سے اس کے پیچھے آیا۔ مالا، اس نے پکارا۔ میرا وعدہ قائم ہے۔ وہ لفٹ کے دروازے کے قریب کھڑی تھی، چہرہ نہیں موڑا۔ میں تمہارا مقروض ہوں، تمہارا احسان ہے میرے اوپر۔ تم جب مجھے پکارو گی میں تمہارے لیے آؤں گا، لیکن تمہارے پکارے بنا نہیں آؤں گا۔ کشمالہ نے پلٹ کے اسے دیکھا۔ اس کے چہرے پہ افسوس بھی تھا اور ملال بھی۔ اور میں قسم کھا کے کہتی ہوں ماہر فرید کہ میں نہ کبھی تمہیں مدد کے لیے پکاروں گی اور نہ کبھی تمہارے پاس آؤں گی۔ تم زندگی میں دوبارہ میری شکل نہیں دیکھو گے۔ لفٹ کے دروازے کھلے اور وہ اس کے اندر چلی گئی۔ وہ آزردگی سے اسے دیکھے گیا۔ وہ بھی بھیگی آنکھوں میں ملامت لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ دھاتی دروازے آپس میں مل گئے۔ وہ ان کے پیچھے غائب ہو گئی۔ وہ کافی دیر چوکھٹ میں کھڑا رہا، پھر زور سے دیوار کو ٹھوکر ماری، اتنے زور سے کہ پیر کا انگوٹھا درد کرنے لگا۔ اور یہ وہ دن تھا جب کشمالہ مبین ماہر فرید کی زندگی سے چلی گئی۔ 4 سال بعد استنبول ایئرپورٹ کے باہر ٹیکسیز کی لائن لگی تھی۔ ایک برا اہلکار جو وردی میں ملبوس تھا باری باری قطار میں کھڑے لوگوں کو ارائیولز کے دروازے سے نکال کے ٹیکسی میں بٹھا رہا تھا۔ اس نے ایک بوڑھے کپل کو بٹھا کے ٹیکسی روانہ کی، پھر چہرہ موڑا تو اب اس لڑکی کی باری تھی جو قطار میں سب سے سامنے کھڑی تھی۔ سن گلاسز بالوں پہ ٹکائے، کانوں میں ایئرپورٹس لگائے، ایک ہاتھ سے مسلسل موبائل پہ کچھ ٹائپ کر رہی تھی، دوسرے ہاتھ سے سلور کیری آن بیگ کا ہینڈل تھام رکھا تھا جس کے راڈ کے ساتھ ڈیزائنر بیگ اٹکا تھا۔ اس نے کوہنی تک آتے آستین والا سفید منی کوٹ پہن رکھا تھا اور نیچے ٹخنوں سے زیادہ اونچا سیاہ ڈریس تھا جو ہوا کے باعث پھرپھرا رہا تھا۔ پیروں میں سفید ہائی ہیلز تھی۔ خانم آفندی، اس نے اسے پکارا۔ اس نے چہرہ اٹھایا۔ اس کی آنکھیں سبز تھی، کانوں میں ڈائمنڈز تھے، بیگ پر بزنس کلاس کا ٹیگ لگا تھا۔ اس نے ٹیکسی کی طرف اشارہ کر دیا۔ وہ شکریہ کہہ کے آگے بڑھ گئی۔ ڈرائیور نے ٹیکسی کا دروازہ کھولا اور اس کا بیگ لے لیا۔ وہ اسی طرح موبائل پر جھکی پچھلی سیٹ پہ بیٹھی۔ نوجوان ڈرائیور نے کار سڑک پہ ڈالتے ہوئے بیک مرر میں اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کے بال کندھوں تک آتے تھے اور بالکل سیدھے تھے۔ ہلکا سا میک اپ، سیٹ پہ رکھے بیگ کے اندر ایک کیمرہ جھلک رہا تھا۔ کہاں جائیں گی؟ 4 سیزنز۔ وہ خاموشی سے کار ڈرائیو کرنے لگا۔ کار ایئرپورٹ سے شہر کی طرف جا رہی تھی۔ یہ پونے گھنٹے کی ڈرائیو تھی۔ ہاں، ابھی ٹچ ڈاؤن کیا ہے، وہ کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے فون پہ کسی سے کہہ رہی تھی۔ نہیں، ابھی نہیں، مجھے ہوٹل میں چیک ان کرتے ہی کہیں جانا ہے، وہاں سے میں تمہارے پاس آ جاؤں گی 4 بجے تک۔ رک کے کچھ سنا؟ نہیں، مجھے 7 بجے تک فری ہونا ہے، میری ایک اہم میٹنگ ہے 7 بجے۔ میں نے کسی کو وقت دے رکھا ہے۔ کلائی پہ بندی گھڑی دیکھی۔ کہاں نا، ابھی مجھے کسی جگہ پہنچنا ہے، بہت اہم ہے، پورٹ لہجے میں کہہ کے فون رکھ دیا۔ اب وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ اس کی سبز آنکھوں کے گرد مدھم سی لکیریں تھیں۔ نوجوان ڈرائیور نے آئینے میں اسے دیکھا۔ آپ سیاح ہیں؟ نہیں۔ کیا کرتی ہیں؟ تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے چہرہ موڑ کے اسے دیکھا۔ بلند۔
बुलंद, मैं फोटोग्राफर हूँ, अलविजन फोटोग्राफर। वो नरमी से मुस्कुराई। वो क्या होता है? फोटोग्राफर्स के जादूगर। वो ऐसा अलविजन क्रिएट करते हैं जो एग्जिस्ट नहीं करता। वो दिखाते हैं जो हकीकत नहीं होती। उसने ना समझने के बावजूद इस बात में सर हिला दिया। कार होटल के सामने रुकी तो वो जल्दी से बोला, आपको कहीं जाना है? उसे उसकी कॉल की थोड़ी बहुत समझ आई थी। हाँ, मैं चेक इन करके आती हूँ, तुम मीटर ऑन रखो। बेशक, वो बेनियाजी से कह के अंदर की तरफ भाग गई। होटल के दाखिली दरवाजे पे वेले ने उसका सामान ले लिया था। वो पार्किंग में उसका इंतजार करता रहा। मीटर चलता रहा। करीबन 15 मिनट बाद वो वापस आती दिखाई दी। अब उसके पास बस वही हैंड बैग था। वो वापस पीछे बैठी और ड्राइवर से उसका मोबाइल मांगा। फिर उसके गूगल मैप्स पे एक लोकेशन खोली। मुझे यहाँ जाना है। बुलंद ने सर हिलाया और कार सड़क पर डाल दी। ये लेवंत की एक इमारत थी, कैफ आर्किटेक्चरल फर्म। कार इस्तांबुल के ऊंचे नीचे रास्तों से गुजरती रही। कई गलियां पार की, कई दुकानों और कहवाखानों के सामने से गुजरी। इस शहर के रंग वैसे ही थे, वही खुशबू, वही रौनक, वही कहके। वो खामोशी से खिड़की से बाहर देखे गई। चेहरे पे कोई तासुर ना था। कार उस विला नुमा इमारत के सामने रुकी तो ड्राइवर ने कार्ड मशीन सामने कर दी। क्या मैं आपका इंतजार करूं? नहीं, मुझे देर हो जाएगी। उसने कार्ड मशीन पे कार्ड टैप किया और उसको देखे बिना बाहर निकल आई। सयाद जंगले के सामने रुक के माला ने गहरी सांस ली। मैं कसम खा के कहती हूँ माहिर फरीद कि मैं ना कभी तुम्हें मदद के लिए पुकारूंगी और ना कभी तुम्हारे पास आऊंगी। तुम जिंदगी में दोबारा मेरी शक्ल नहीं देखोगे। उसने सफेद हील्स से कदम अंदर रखे। एक एक कदम भारी था, लेकिन अब फर्क नहीं पड़ना खत्म हो चुका था। लॉबी में दाखिल होते ही वो रिसेप्शन तक आई। रिसेप्शनिस्ट 4 साल पहले वाली नहीं थी, बदल चुकी थी। वक्त भी बदल चुका था। मुझे माहिर फरीद से मिलना है। क्या आपके पास अपॉइंटमेंट है? उसने मेकान की अंदाज में मुस्कुरा के पूछा। नहीं। क्या वो जानते हैं कि आप आ रही हैं? नहीं। वो स्पॉट चेहरे के साथ खड़ी थी। आपका नाम? मैं खुद उसको बता दूंगी। वो इसी तरह अटल खड़ी थी। रिसेप्शनिस्ट ने गहरी सांस लेके सोफे की तरफ इशारा किया। माला बिना किसी एहतजाज के सामने दीवार से लगे काउच पे बैठ गई, टांग पे टांग जमा ली। रिसेप्शनिस्ट ने इंटरकॉम उठाया। इंटरकॉम की घंटी कॉन्फ्रेंस रूम में बजी। कॉन्फ्रेंस रूम इस वक्त खाली था। तवील मेज के गिर्द बहुत सी कुर्सियां रखी थी। वो सरबराही कुर्सी पे तन्हा बैठा था, ग्रे सूट में मलबूस। सामने खुली स्क्रीन को देखता वो कुछ सोच रहा था। बाल जल से पीछे थे। चेहरे पे ज्यादा कुछ नहीं बदला था सिवाय क्लीन शेव होने के। अलबत्ता गाल का जख्म वैसा ही था। इंटरकॉम बजा तो माहिर ने नागवारी से उसको देखा, फिर हाथ बढ़ा के फोन उठाया। मैंने कहा था कि मुझे डिस्टर्ब मत करना। एक खातून आपसे मिलने आई है। रिसेप्शनिस्ट ने कहते हुए मुस्कुरा के सामने बैठी लड़की को देखा। वो भी उसे देख के रस्मन वापस मुस्कुराई। उसके पास अपॉइंटमेंट है? नहीं। क्या तुमने उसे पहले कभी मुझसे मिलते देखा है? नहीं। फिर मुझे डिस्टर्ब मत करो, रुखाई से कह के उसने रिसीवर वापस रख दिया। फिर उसे कदरे टेढ़ा करके रखा ताकि वो इंगेज हो जाए और वापस स्क्रीन की तरफ मुतवज्जा हो गया। नीचे रिसेप्शन के काउच पे बैठी माला खामोशी से सामने देखती रही। दीवार पे लगे वॉल क्लॉक की सुई आगे बढ़ती गई। 1 घंटा, सवा घंटा वो वहीं बैठी रही। वर्कर्स उसके सामने बाहर से लॉबी तक आते, लिफ्ट के दरवाजे खोलते, अंदर जाते, कार्ड स्वाइप करते, लिफ्ट चल पड़ती और उन्हें ऊपर ले जाती। रिसेप्शनिस्ट वही बैठी उसे नज़रअंदाज किए काम करती रही। 3 बज गए थे जब वो अपनी जगह से उठी। एक आर्किटेक्ट लिफ्ट में दाखिल हो रहा था। वो उसी सुकून से चलती उसके साथ सवार हो गई। इससे पहले कि रिसेप्शनिस्ट उसे रोक सकती वो वहीं खड़ी हो गई। आर्किटेक्ट ने अपना कार्ड स्वाइप किया, फिर बटन प्रेस किया और सवालिया नज़रों से माला को देखा। माहिर फरीद, उसने मुस्कुरा के बताया। उसके अंदाज में रौब था, हक़नियत थी। आर्किटेक्ट ने सर हिला दिया। दरवाजे बंद हो गए। रिसेप्शनिस्ट तेजी से अपनी जगह से उठी, लेकिन तब तक लिफ्ट के दरवाजे बाहम मिल रहे थे। माला ने मुस्कुरा के उसे हाथ हिला दिया। लिफ्ट ने उसे जिस हाल में उतारा उसे पहचानती थी। वो पहले से ज्यादा भरा हुआ था। डिजाइनर फर्नीचर बदला हुआ था। इंटीरियर, छत की फॉल सीलिंग भी हो चुकी थी। वो दाएं बाएं देखती अंदर दाखिल हुई। एक डेस्क के पास रुकी। माहिर फरीद कहाँ है? सवालिया आबरू उठाया। वो मीटिंग में है।
आप? एक लड़का बौखला के उठा, लेकिन उसने अपना हाथ उठा के उसे रोका। वो रुक गया। अब वो सीढ़ियों की तरफ भाग गई। वो उसकी निगाहों के जाविये से देख चुकी थी कि वो कहाँ है। उसे आगे का रास्ता मालूम था। जीने आधे हुए जब वो दीवार पे लगा आईना दिखाई दिया। अंदर लगा नया मखमली पर्दा वैसा था, वो हटा हुआ था। सामने एक कॉन्फ्रेंस टेबल के गिर्द बहुत से अफराद दिखाई दे रहे थे। माला 2 जीने ऊपर चढ़ी और तब वो उसे दिखाई दिया। वो सरबराही कुर्सी के पीछे खड़ा नाखुशी से कुछ कह रहा था, चिड़चिड़ा सा, उकताया हुआ। एक लड़की ने सर उठा के कुछ कहना चाहा, लेकिन उसने उसे डपट के चुप करवा दिया। 3 जीने ऊपर वो हाथ में पेन पकड़े उसे हिलाते हुए अपनी बात समझाता दाएं बाएं टहल रहा था। सफ़ेद शर्ट, स्याह पैंट, शर्ट के कफ मोड़े, वो बार बार बालों में हाथ फेरता। वो मुस्तरिब था, नाखुश। फिर व्हाइट बोर्ड की तरफ इशारा करते हुए वो पलटा। निगाह सीढ़ियों के वस्त में लगे आईने पर पड़ी। वो ठहर गया। सारी दुनिया ठहर गई। वो कदम कदम चलती ऊपर आ रही थी। वो हाथ में कलम लिए बिल्कुल मुंजमिद सा खड़ा था। वो नीले पर्दों के साथ आ रुकी, उंगली की पुश्त से दस्तक दी। शीशे का दरवाजा खोला। आवाज पे सबने गर्दन मोड़ के देखा। स्याह सफेद लिबास वाली लड़की उनके सामने खड़ी थी। वो माहिर को देख रही थी और वो उसे। फिर वो हल्का सा मुस्कुराई, उनके तमाम अफराद को देखा। कैन यू गिव अस अ मिनट? वो अंग्रेजी में शाइस्तगी से बोली। सबकी निगाहें माहिर फरीद की तरफ उठी, सवाए अब्दुल मालिक फरीद के। आज तक उसकी मीटिंग में किसी ने खलल नहीं डाला था। माहिर ने धीरे से सर को जुम्बश दी। एक एक करके तमाम अफराद उठ गए। जल्दी जल्दी चीजें समेटी गई। वो कब वहां से गए उसे कुछ मालूम ना हुआ, यहाँ तक के दरवाजे बंद हो गए और वो उसके दाएं हाथ रुकी कुर्सी तक आई। वो अभी तक उसे देख रहा था, बेयकीन, शशुद्दर। क्या ये सच था? क्या वो जागा हुआ था? मैं तुम्हारा ज्यादा वक्त नहीं लूंगी। वो संजीदा थी। उसका चेहरा बर्फ के जैसा था। वो कुर्सी पे बैठी, टांग पे टांग जमाई, पर्स मेज पे रखा। वो जैसे होश में आया। बहुत कुछ याद आया। माला? उस एक लफ्ज में बहुत से सवाल थे। ताज्जुब था, बेयकीनी थी। मैं 4 सीजन में ठहरी हुई हूँ। शाम 7 बजे मैं वहाँ तुम्हारा इंतजार करूंगी। तब तक तुम ऑफिस से फारिग हो चुके होगे। तुम्हें वहाँ आना है और हम बैठ के बात करेंगे। वो जैसे उसको उसका शेड्यूल सुना रही थी। वो अभी तक खड़ा था, बस यकटक उसे देखते हुए। ये वही थी, कशमाला मुबीन। बाल छोटे थे, चेहरा कदरे मिचोर था, लेकिन ये वही थी। मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी। क्यों? उसे देखते हुए माहिर ने आंखों की पुतलियां सकोड़ी। उसका जहन धीरे धीरे जाग रहा था। क्योंकि मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। वो ऐसे बता रही थी जैसे उसके सवाल पे हैरत हुई हो। क्या तुम्हें भूल गया कि तुमने मुझसे वादा किया था? तुम्हारे ऊपर मेरा एक एहसान है, कुछ जताता हुआ सा था उसके लहजे। और तुमने कसम उठाई थी कि तुम कभी मुझे नहीं पुकारोगी। उसे सब कुछ याद आ गया। एकदम सारे असाब तन गए, पेशानी पे बाल आ गए। मैं अपनी कसम का कुफारा अदा कर दूंगी, डोंट वरी। वो उठ खड़ी हुई। शाम 7 बजे आबरू उठा के याद दहानी करवाई और दरवाजे की तरफ बढ़ी और उसके जब्त का पैमाना लबरेज हो गया। मैं नहीं आऊंगा, वो बोला तो उसकी आवाज में जमानों की सख्ती थी। कशमाला ने आंखें बंद करके गहरी सांस ली, फिर उसकी तरफ पलटी। उसी बेतासुर चेहरे के साथ उसे देखा। क्यों? क्योंकि मैं जिंदगी में आगे बढ़ चुका हूँ कशमाला बीबी, वो उसी सख्ती से कह रहा था। उसकी आंखों में बहुत सी शिकायतें थी, जख्म थे, मलाल था। मैंने तुम्हें पहले साल ईमेल्स लिखी थी, तुमने जवाब नहीं दिया। फिर मैंने तुम्हें छोड़ दिया और जिसे छोड़ दिया उसे छोड़ दिया। अब तुम यूं अचानक मेरी जिंदगी में नहीं आ सकती। उसकी आवाज में गुस्सा धार आया, बेबसी भरा गुस्सा। ना मैं अब तुम्हारे लिए कुछ कर सकता हूँ। वो उन्हीं बेतासुर निगाहों से उसे देख रही थी। क्या वो इंसान थी या बर्फ का मुजस्मा? गुस्सा, बहुत सा गुस्सा उसके अंदर उबलने लगा। तुमने मेरी बहन की जान बचाई, तुम्हारा शुक्रिया, लेकिन मैं अब तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता, ना करूँगा। वो रुका, हल्का सा खनकारा। मैं शादी कर रहा हूँ और इस वक्त मैं नहीं चाहता कि हमारे रास्ते टकराएं। वो इसी तरह उसे देखती रही। फिर उसने पर्स में हाथ डाला, कुछ मुट्ठी में दबाया और कदम कदम चलती उसके करीब। शादी कर रहे हो तो मेरी मुबारकबाद कबूल करो, मर रहे हो तो फातिहा। साथ ही उसने मुट्ठी में रखी शय उसकी मेज पे रखी। लेकिन तुम आओगे माहिर फरीद, तुम आओगे और मेरी बात सुनोगे और तुम मेरी मदद भी करोगे, क्योंकि मैंने तुम्हारी मदद की थी।
बर्फ जैसे लहजे में इर्ताश पैदा हुआ था। उसे लगा कशमाला की आवाज़ भीगी थी। माहिर की नज़रें मेज़ पे झुकी। माला ने उस चीज़ से हाथ हटाया। वो एक तस्वीर थी, एक 3 साल के बच्चे की तस्वीर। ये बदर है, मेरा और ज़ियाद का बेटा बदर। माहिर इस तस्वीर को देख रहा था। 2 माह पहले एक हादसे में बदर की डेथ हो गई थी। उसने बेयकीनी से चेहरा उठा के माला को देखा। उसकी सब्ज़ आंखों में नमी तैर रही थी। यानी पुलिस कहती है कि वो मर गया था, लेकिन मैं जानती हूँ कि वो नहीं मरा। वो बिना पलक झपके उन भीगी आंखों को देख रहा था। वो खो गया है, किसी ने उसको मुझसे छीन लिया है। मैंने उसे बहुत ढूंढा है, लेकिन वो मुझे नहीं मिला। वो बर्फ़ का मुजस्मा नहीं थी, वो एक माँ थी जो अपनी इज्जत नफ्स पे पैर रख के वहाँ आई थी। और तुम? उसने उंगली की नोक से आँख का किनारा साफ किया, और जब वो बोली तो आवाज़ वैसे ही पथरीली थी। तुम मुझे मेरा बेटा ढूंढ के दोगे, जैसे मैंने तुम्हें तुम्हारी बहन ढूंढ के दी थी। मुझे नहीं परवाह कि तुम अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहे हो, लेकिन तुम। उसने पर्स उठाया और पलटने से पहले आखिरी दफ़ा तंबीहा की। तुम आओगे, तुम मुझसे मिलने आओगे, और तुम मुझे मेरा बेटा वापस ला कर दोगे। उसने गीली सांस नाक से अंदर खींची और दरवाजे की तरफ भाग गई। वो जहाँ था वहीं खड़ा रह गया, साकत जामद। वो जैसे आई थी वैसे ही चली गई। उसने बहुत दफ़ा सोचा था कि कशमाला मुबीन से दोबारा मिलना कैसा होगा, लेकिन आज उसने नफ़ी में सर हिलाया और मेज़ पे रखी तस्वीर देखी। काश वो मुख्तलिफ हालात में मिले होते।